वो आदत असां दसते हो यार ये अच्छी पर्सनैलिटी ना मालिक है या ये बुरी पर्सनैलिटी ना मालिक है ना भाई भांडा खड़क सी तो पता लग सी अंदर की है। बिल्कुल ये गल ठीक है तुसा अज उसा गुफ्तगू कोनी हुई तुसा 2-4 मिनट च देखा भाई यार वो अगर तो सार ना बड़े अच्छे अखलाक ना पेश आना पैना तुम्हारी ऑटोमेटिकली इज्जत और बात वैसे इसने वो जो असा ज़ाहिरी नजर पे आना ना असी उस ज़ाहिरी वजह तो फिर असी अटैच कर गए भाई यार ठीक है बंदा भी काबिल एतबार है। सामने आ गया शेर तुसा बंदूक चलाई नहीं उस बंदूक ने की फायदा तो तुसा पता होने ने की फायदा तुसा बड़ी ठाट बाट बड़े तुसी नॉलेजेबल भी हो बड़े तुसा मामलात बड़े तुसी इबादत गुजार भी है वो तुसी सजदे भी डटे रहने हो तुसी कुरान पाक हर वेले खोली रखे ने हो लेकिन एक बंदा तुसा मैनिपुलेट करे सी दूई बंदे के खिलाफ आन के बहुत जबरदस्त तुसा गल कीती बड़ा अच्छा पॉइंट है तुसी डिसीजन दसे ने भाई यार तुसी कितनी कमजोर शख्सियत ने अदीम जी असी सुनने रहना अक्सर बंदा आना भाई यार फलाना बंदा बड़ा माड़ा फलाना बंदा बड़ा चंगा ठीक है बहुत सारे म्यार बहुत सारे साहब ने अखलाकी तौर पर बन तक सकना बहुत सारे मतलब के चीज़ां वन और तुसी छोटा जो तो सब क्वेश्चन है वो ये अगर अस किसी बंदियां किसी पर्सनैलिटियां जज करना कि यार इसकी पर्सनैलिटी वास्ट है या अच्छी वे गुड है या बैड है केड़ा एज है कसी अखां में उसनी आदत असी तका या वो आदत असां दसते हो यार ये अच्छी पर्सनैलिटी ना मालिक है या ये बुरी पर्सनैलिटी ना मालिक है एक आदत उसने केड़ी है जी। अच्छा इस सवाल ने जवाब तो आने तो पहले हाफिज साहब कुछ और बुनियादी चीज़ें समझ गई ना थोड़ा सवाल है बेसिकली भाई इंसान की शख्सियत परखने ना की मयार है तो इंसान पहले खुद कुछ चीज़ें मुरक्कब है असी पहली जड़ी साड़ी किसी इंसान ते नजर पाऊं तो सा उसना वजूद नजर आना अच्छा तुसा नहीं पता उसने अंदर की है तुसी उस इंसान पहली दफा तका तो वो ना भाई भांडा खड़क सी तो पता लग सी अंदर की है। बिल्कुल ये गल ठीक है तुसा अज उसा गुफ्तगू कोनी हुई तुसा किसी बंदे उसने बारे दसा नहीं भाई ई है ना शख्सियत है ना खवास ना मालिक इस अंदर ही खामियां हैं इसकी खूबियां हैं इस कारनामे सर अंजाम देते हैं इसना हैं बड़े बड़े राज हैं तुसा किसी भी कुछ नहीं दसा तो खुद भी कुछ भी को नहीं बोला तुसा फर्स्ट ग्लांस उससे तकने पे तुसा पहला जेडी इंसान जेडी जात है इंसान जेड़ा उस किसी भी चीज़ जज करने जेड़ा मयार है वो है पहला विजुअल्स तो तुसी अनकॉन्शियसली उसने ड्रेस जज करना शुरू कर दो उसने ड्रेस करेगा अगर चंगी काटन पाई हुई और वो अच्छी ड्रेसिंग है शूज वगैरह घड़ी छड़ी है कुछ बड़ी पर्सनैलिटी अनकॉन्शियसली अनविलिंगली थोड़े ज़हन उसने बारे भैया ताकतवर बिल्कुल ताकतवर कंसेप्ट पैदा हुआ है ना ठीक है इसको सरमाया अच्छा बात अननोइंगली तुसी इज्जत भी उसने अटैच कर दो भैया यार ये इज्जत ना मालिक ये इज्जतदार होना चाहिए डिजर्व करे ना इज्जत करनी चाहिए नहीं ठीक हो गया इवन देखो ना साइकोलॉजिकल इंसान ने किस तरह डिसीजन पैदा करने उस शख्स ने बारे अच्छा हुन अगर तुसा उसना मामलात करने तो तुसी उसना जज करने पे भाई यार उठना बाना कहीं पे उसना लोगों ना रवैया करिया तुसा 2-4 मिनट च देखा भाई यार वो अगर तो सार ना बड़े अच्छे अखलाक ना पेश आना पैना तुम्हारी ऑटोमेटिकली इज्जत और बात वैसे अगर वो बड़े गुरूर ना आते बड़े घमंड ना आते बड़े ताकत ना अगले ना रवैया करना भी यार थोड़े जिन्हें जैसे भी जाइए तो और ज्यादा ताकतवर इंसान इसने पीछे को और कहानी है अच्छा उन्हें चीज़ें इतने रुके नहीं यानी कि इंसान की शख्सियत ना इजहार मतलब कि आम जी परसेप्शन है वो तक की वैनी ज़ाहिरी ठाट बाट उसने ज़ाहिरी अल्फाज लोगों ने उठना बवना उसने सरमाया इन चीज़ों तक कैसे खेने बयारी है यानी इन ज़ाहिरी चीज़ें लेकिन असल की है हुन इस शख्स तुसी छोड़ दो एक और शख्स इमेजिन करो जेड़ा मतलब ठीक नॉर्मल कपड़े अच्छा दुई पले घर आवना नमाज रोजा वैसी तक कहने बने यार बड़ा 5 टाइम नमाजी मस्जिद जाना बड़ी मस्जिद से इंतजाम से वाले वैन बड़े मामलात जनाब ठीक है ई भी ऐसी बात बने समझ गए ना यार बड़ा अच्छा बंदा है असी इसने जो असा ज़ाहिरी नजर पे आना ना असी उस ज़ाहिरी वजह तो फिर असी अटैच कर गए भैया ठीक है ये बंदा भी काबिल एतबार है ये बंदा सादिक व अमीन है इस बंदे ना भी इज्जत ने इसा भी इज्जत दी जा सकती अच्छा जेड़ा पहला एक केस असा डिस्कस कीता एग्जैक्ट उसने अपोजिट एक और केस तुसी इमेजिन करो एक और शख्स से नॉर्मल जे कपड़े पाए हुए उस अपने बजाय जेडी जरूरियात उन्हें अपने ठीक तरह से मेंटेन रखा हुआ लेकिन इतना अमीर नहीं वो इतना उसने पर्सनैलिटी भी इतनी आउटलुक अच्छी नहीं कुछ अर्से बाद सा पता लगा भाई यार इस बंदे को बड़ा नॉलेज है तो उसको अगर आजी भी है और उस बंदे ने जेड़ा नॉलेज है ना वो नॉलेज भी उसकी पर्सनैलिटी ना इजहार है भाई यार इस बंदे ने बड़ी पर्सनैलिटी
اس کو بڑے بڑے لوگ اگر جڑے اس نے قدردان ہیں اس کو مشورہ دے سن بھئی یار میں ایک کاروبار شروع کرنا تا تینڈ اس بارے اسٹڈی ہے تو میں کو کاروبار دا اچھا یار میں کو دو جابس ہیں ایک فلانے کنٹری میں تے ایک فلانے کنٹری میں تو میں کو دس اپنی اسٹڈی تینا نالج کیا نا تینا ایکسپیرینس کیا نا میں کیڑی جاب چوز کرنی چاہیے اس کو وزڈم ہے اس کو انٹیلیکٹ ہے شعور ہے اس بغیر اس چیز نے ایکسپیرینس کی دیں اپنے نالج کی وجہ تو سا بندے دسنا بھئی یار تو تینڈا سے ہی بہتر اس تو سین سنگنو بھی جکو علم نجوم رکھنے والے انہوں کو الگ طرح علم ہونا جس کو ظاہری دنیا نا علم ہے نا وہ اسٹڈی کی بھئی اس کے مختلف ڈگریاں اس نے ایکسپیرینس ہے اس دنیا نے حالات حاضرت و واقف ہے تو یہ علم بھی اساں فیصلہ کرنے مددگار ثابت کرنا ہوں آنے واپس تھوڑے سوال کی طرف بھئی ایک انسان نے اس نے ذات جی اس نے شخصیت ہے اساں پرکھنے نا ایک آسان جا سادہ جا ٹول کی بھئی ایکچوئل اس نے پرسنالٹی کی ہے ہوں اساں ان ترے کیس جی ڈسکس کیتا بھئی بظاہر حقیقت جو کچھ نظر پہ آنا ہونا ضروری نہیں بھئی بیک اینڈ تے وہ چیز ہو رہی ہوں جڑا ایک بظاہر آدمی بہت اچھے لباس سے نظر پہ آنا بالکل وہ بظاہر بڑا آدمی تو ہے لیکن کیا وہ اچھا آدمی بھی ہے اچھا آدمی ہونا تو بڑا آدمی ہونا یہ دو ڈفرنٹ چیزیں بظاہر بڑا لیکن حقیقت چھوٹا آدمی ہے چھوٹا آدمی بظاہر اچھا لیکن حقیقت برا تو نہیں اور یہ پھر ایسے کس طرح جج کر ساں تو ہوں ایک تیسرا کیس ڈسکس کتاب ایک انسان ہے اس کو نالج ہے اس کو علم ہے وہ اپنا علم فائدہ پہ اٹھانا دوسرے لوگوں بھی فائدہ پہ دینا کس چیزاں سے جج کر ساں بھئی کیڑی اصل چیز ہے جیڑی اس نے شخصیت کی اصل پہچان ہے تو کسی انسان کی اصل پہچان اس نے کسی کروشل ٹائم تے کسی کریٹیکل سچویشن تے اس نے کیتا گیا دانشمندانہ فیصلہ وہ دانشمندانہ فیصلہ اس نے شخصیت کی اصل مینیفیسٹیشن ہے اس نے پہچان ہے کمال ہے تسی کسی ٹف سچویشن میں پھنسے پہ ہو بالکل تسی اگر اس ٹف سچویشن تسی اپنے حواس سے کنٹرول نہ کر سکنے پہ یا تسی آنے پہ یار میں تو نس نہیں اگر تسی نس گئے ہو تسی ان حالات سامنا نہ کر سکے تو تھوڑے کو اس نے اگر نالج آیا تو سامنا کر سکے تو تھوڑا نالج کمزور ہے اگر تھوڑے کو نالج ہی کون ہے میں نے یار اس سچویشن کی کرنا چاہینا تو تسی نس گئے ہو تو یعنی کہ تسی فیصلہ نہ کر سکنے تسی کمزور شخصیت میں مارے اگر تھوڑے کو نالج ہے بھئی یار تسا پڑھا بھی ہے کسی استاد کو سنا بھی ہے بھئی یار یہ جی سچویشن ہند کرنا بالکل تو تسا اس چیز پرسنل کسی دوست ایکسپیرینس بھی کیتے تک گدا ہے پھر تسا ڈیسیژن کیتا جس نال تہاڈی ذات نہ وقار بھی برقرار رہا کسی نہ نقصان بھی نہیں ہویا تے اللہ رسول نے ناراضگیاں بھی تسا مول نہیں کیتا تو او جڑا تسا فیصلہ کیتا رائٹ مومنٹ یا رائٹ ڈیسیژن کیتا نا او اصل تہاڈی شخصیت ہے او اصل انسان ہے تہاڈے اندر باہر نکل کے آیا گل وہ یا نہیں تواڈے کو بندوق ہے تسا چلاونی بھی تسا پتہ ہے چلنی سامنے آ گیا شیر تسا بندوق چلائی نہیں اس بندوق نے کی فائدہ تو تسا پتہ ہونے نے کی فائدہ عید کمزور آ گئی انہوں دو اگر سے پہلے تو اچھے برے نہیں اسی پھر انج بغیر دو بندے درمیان کوئی فیصلہ آ گیا دو بندے ٹھیک ہے اتنے ہوں تسا بھاویں تسا نے اپنی ذات تے آ گیا فیصلہ تواڈے کسی بڑے سکے رشتہ دار نے فیصلہ آ گیا بڑے قریبی دوست نہ آ گیا بڑے کسی محبوب شخصیت نہ آ گیا لیکن اتنے تسا اگر انصاف نے فیصلہ کیتا بات تسا اچھا سمجھا ویسی تسا مطلب اچھا ہونی نہیں پہچان لیکن اتنے تسا نہیں بڑی ٹھاٹ باٹ بڑے تسی نالجیبل بھی ہوتے بڑے تسا نہیں معاملات بڑے تسی عبادت گزار بھی ہے وہ تسی سجدے بھی ڈٹے رہنے ہو تسی قرآن پاک ہر ویلے کھولی رکھنے ہو لیکن ایک بندہ تسا مینیپولیٹ کرے سی دوئی بندے خلاف آن کے تو تسا نظر اگر یہ ہلاکی ضرورت نہیں تسی اس بندے آپ کو بیاری غلط گل ہے چاہے اس نے پشتی سننی بھی ہوئے وہ اس طرح گل نہیں کرنی چاہیے یا دو بندے آویں بجائے تسی اس نے کرنے نے بھئی یار چلو ٹھیک ہے اس کا میں مکاؤ تسی اتنی فیصلہ کرنے ہو بھئی نہیں یار حق تے ہی بندہ ٹھیک ہے یا تو آئی یہ ذاکر نہیں پوچھنی یا چل ٹھیک ہے تو میرا والد تھا میں لیکن حقیقت ہی وے ابو جان ای گل ہی وے حقائق کی گل آخنی شریعت کی گل آخنی اخلاقیات ان گل آخنے جیڑی صورتحال جیڑی فیکٹس ہیں ان دسینے پین بنائی گل ہنج نہیں گل ہنج ہونی چاہیے گل تسا غلط کی تسا نہیں عزت میں نے دلے چاہیے اصل چیز ہے رسپیکٹ اس نہیں مطلب نہیں تسی دوئی بندہ ڈس رسپیکٹ کرنے پہ ہو بہت زبردست تسا گل کیتی بڑا اچھا پوائنٹ ہے تسا نے ڈیسیژن دسینے بھئی یار تسی کتنی کمزور شخصیت نے یا کتنی مضبوط یا کتنی اچھی یا کتنی بری شخصیت نے مالک ہو اور پھر یہ گل ہے بھئی میں نے خیال ہے اگر تو کسی بندے نے بارے اگر یہ فیصلہ کر دیتا نا کسی بندے کسی جزوی چیز جا دیتا بھئی یار تو اس چیز ہی غلط ہے تو نے ڈس رسپیکٹ نہیں کیتا تو نے دیکھ سامنے جو انصاف ہے تو وہ کیتا تو اس بارے کی آخنی ہو کس چیز یعنی کہ تو کی آخنی ہو بہت خوبصورت تو حافظ صاحب اس نے وضاحت پیش کی تھی تو اساں اسی زندگی نے اپنے تمام معاملات اساں اسی اپلائی کر سکنے ہیں تسی مثال چاہ گے بھئی تواڈے ساڈے اپنے بچے بھی ہیں ساڈے بھائیاں بہناں دے بچے بھی ہیں
ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਸੋਚਨੇ ਆ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਵੇ, ਉਸਾਂ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਹੋਏ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੇ ਡਾਂਟ ਡਪਟ ਵੀ ਕਰਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਸਾਂ ਅਸੀਂ ਸੁਧਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਜਦਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਬਹਿਣਾ ਨੇ ਭਤੀਜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਨੇ ਪਿਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਛੋੜੇ ਜਰਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਿਰਦਰਦੀ ਨਾ ਗਿਣਾ ਜਾਂ ਉਸਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀਅਤ ਵੀ ਚੱਲ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈਕਿੰਗ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਮਸ਼ਵਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇ ਸਕਾਂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਅੱਛੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਦੇਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹਣੀ ਪਾਉਣੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਚਾਹਨੇ ਪਏ ਕੋਨਾ ਬਚਾਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇ ਕਿਆ ਫੈਸਲੇ ਚ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅਸਰਅੰਦਾਜ਼ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਪਿਆ ਕੋਨਾ ਪੇ ਕਰਨਾ ਇਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਹੱਲੇ ਦੀ ਸਤਹ ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੇ ਘਰਾਂ ਤਕਲੀਫ ਥੀ ਨਹੀਂ किसी ने शोर तो या कोई कूड़ा सटेना या कोई डिस्टर्ब करना ता क्या मेरी वजह तो दूसरे भी डिस्टर्ब हो सकते हैं असी उसा चीज़ा नजरअंदाज करें दवा असी अपने फैसले सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद रखा ते दूआ गण असी दूसरे फैसले सोचा भाई नहीं ये चीज़ होना से ना हो सन तो ये फिर बड़ी गैर मुनसिफाना जी अपना सुकून तक थे दूआ बंदा बेशक इसने जितनी मर्जी कीमत अदा करे मैं सुकून नहीं चाहूँगा बाहर क्या फल्ला हुआ कैसा सारा है